جی व्यूअर्स आज इस वीडियो में मैं आपको एजाज़िया प्रोग्राम बराए इमाम मस्जिद तब्दीली का तरीक़ाकार क्या होगा ये बताऊंगा मैं आपको। उसके अलावा अगर कोई इमामत छोड़ना चाहे या इमामत छोड़ देता है उस मस्जिद की, तो उसमें अगर कोई न्यू इमाम मस्जिद आ जाता है तो उसका तरीक़ाकार क्या होगा, उसको मतलब एलिजिबल करने के लिए या उसकी एप्लीकेशन देने के लिए। उसके अलावा अगर कोई इमाम साहब फौत हो जाते हैं या किसी दूसरे मुल्क में चले जाते हैं या किसी सिटी में चले जाते हैं तो उसकी एप्लीकेशन आप का तरीक़ाकार क्या होगा, किसको देनी होगी। उसके अलावा अगर किसी इमाम साहब का मुआवज़ा किसी बिना पर बंद हो जाता है, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई ऑब्जेक्शन लग जाता है, कोई रिजेक्ट कर दिया जाता है किसी सीटीडी ब्रांच की तरफ से या स्पेशल ब्रांच की तरफ से, तो उसकी एप्लीकेशन आपको किसको देनी होगी और आपका मुआवज़ा किस तरह बहाल होगा, ये सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इसमें सबसे पहले देख लेते हैं कि अगर कोई इमाम मस्जिद ख़ुद मतलब विलिंग हो कि मैं इस मुआवजे में शामिल नहीं होना चाहता, मैं इससे इस्तीफ़ा देना चाहता हूँ या इसको मैं छोड़ना चाहता हूँ, तो उसका तरीक़ाकार ये होगा कि आप एक रिटन एप्लीकेशन देंगे। उसके साथ आपको एक एफिडेविट सबमिट करवाना होगा। इसमें आप लिखेंगे कि मैं इस प्रोग्राम में मतलब शामिल नहीं होना चाहता, मेरी मस्जिद का नाम ये है, उसके अलावा मैं कब से इमामत कर रहा हूँ, तो मैं अब इसमें से मतलब ये जो प्रोग्राम है इसको मैं मतलब शामिल नहीं होना चाहता, मेरा जो इस्तीफ़ा है वो कबूल किया जाए। तो आपका जो इस्तीफ़ा है वो आगे फर्दर सबमिट किया जाएगा कंसर्न ऑफिसर को। तो उसके बाद आपका जो इस्तीफ़ा है मतलब आपकी जो पेमेंट है वो आपकी ब्लॉक हो जाएगी, तो आप इससे मतलब ख़त्म हो जाएंगे और आपकी जो मॉस्क है मतलब मस्जिद है उसकी सीट जो है वो वैकेंट हो जाएगी। तो उसके अलावा अगर कोई इमाम मस्जिद कोई छोड़ जाता है, फॉर एग्ज़ाम्पल कोई एक इमाम मस्जिद किसी मस्जिद में इमामत कर रहा था, वो किसी बिना पर किसी दूसरी मस्जिद में चला जाता है, तो उसका तरीक़ाकार ये होगा कि वहाँ के जो मुतवल्ली साहबान होंगे या उनकी जो मॉस्क मैनेजमेंट कमेटी जो बनी होगी, तो वो क्या करेंगे, एक रिटन एप्लीकेशन देंगे अपने एसी ऑफिस में असिस्टेंट कमिश्नर साहब को। तो वो उनकी असिस्टेंट कमिश्नर साहब उनकी वो समात रखेंगे। तहसील मॉस्क कमेटी की जब मीटिंग होगी उसमें मॉस्क मैनेजमेंट कमेटी को भी बुलाया जाएगा, मतलब कि मुतवल्ली साहबान को भी बुलाया जाएगा। उसके अलावा जो इमाम साहबान प्रीवियस इमाम साहबान थे उनको भी समात किया जाएगा। देखा जाएगा कि उनके वो ख़ुद भी गए हैं या उनको किसी बिना पर मतलब निकाला गया है, तो वो सारा कुछ यानी इस चीज़ में उनको इमाम साहबान को न्यू इमाम साहबान को भी सुना जाएगा, मुतवल्ली साहबान को भी समात किया जाएगा और जो प्रीवियस इमाम साहबान थे उनको भी इस चीज़ में मतलब शामिल किया जाएगा, उनको समात किया जाएगा। तो उसके बाद तहसील मॉस्क कमेटी जो होगी वो क्या करेगी, फर्दर डिसीजन करेगी, मतलब कि ये जो न्यू इमाम साहबान हैं क्या आया कि ये हमारी जो पॉलिसी है उसके मुताबिक मतलब अहल हैं, मतलब इनको दीन रिलीजियस का हाव नाव है या नहीं है, मतलब वो सारा कुछ तहसील मॉस्क कमेटी के जो मेंबर होंगे या आपके असिस्टेंट कमिश्नर होंगे वो इस चीज़ को मतलब देखेंगे। उसके अलावा जब आपका मतलब ये कमेटी ये डिसाइड कर लेगी जो आपका इमाम आपने न्यू इमाम हायर करने हैं, तो उसके बाद जो उसकी मतलब प्रोसीडिंग है वो फर्दर आगे मूव की जाएगी। तो इसका तरीक़ाकार यही होगा कि आपने रिटन एप्लीकेशन देनी होगी थ्रू मॉस्क मैनेजमेंट कमेटी के ज़रिए। उसके बाद आपकी समात की जाएगी, आपके इमाम साहबान की समात की जाएगी। उसके बाद आगे फर्दर डिसीजन किया जाएगा कि अगर वो अहल है तो उसके लिए मतलब उसको अहल किया जाएगा और उस न्यू इमाम साहबान को उसमें शामिल किया जाएगा। तो इसमें एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है, कुछ इमाम साहबान ये समझते हैं कि हमने मतलब इस मस्जिद में अगर हम मुआवज़ा ले रहे हैं को किसी और मस्जिद में अगर हम चले जाएंगे तो हमें मुआवज़ा मिलता रहेगा। तो ये हरगिज़ नहीं है, क्योंकि जो भी मतलब इमाम साहबान जो मुआवज़ा ले रहे हैं वो उसी मस्जिद के अगेंस्ट ले रहे हैं, मतलब जिस मस्जिद के थ्रू आपने अप्लाई किया होगा उस मस्जिद का आपको मुआवज़ा मिल रहा है। जब आप इमामत छोड़ जाएंगे तो उसके बाद जो न्यू इमाम साहबान उस मस्जिद में रजिस्टर्ड होंगे या न्यू इमाम साहबान आएंगे तो उनको ये मुआवज़ा मिलेगा और आपका मुआवज़ा वहाँ से ख़त्म कर दिया जाएगा। तो अगर आप किसी दूसरी मस्जिद में जा रहे हैं जहाँ पे वो ऑलरेडी वो रजिस्टर्ड है मस्जिद, मतलब होम डिपार्टमेंट के थ्रू पॉलिसी के मुताबिक जिस तरह आपने अप्लाई किया था तरीक़ाकार था,
اگر اس میں وہ رجسٹرڈ ہے مسجد تو پھر آپ کو معاوضہ مل سکتا ہے اسی مطلب پراپر جس طرح اپلیکیشن ہے اس پراپر طریقے سے آپ کو مطلب اس میں رجسٹرڈ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ نیکسٹ جو سچویشن ہے، اگر کوئی امام مسجد فوت ہو جاتا ہے یا ملک چھوڑ جاتا ہے تو اس کا بھی سیم یہ طریقہ کار ہوگا کہ جو ماسک مینجمنٹ کمیٹی ہوگی، مگر یعنی کہ وہاں کے جو متولی صاحبان ہوں گے وہ کیا کریں گے، ایک ریٹن اپلیکیشن دیں گے، کس کو؟ تحصیل ماسک کمیٹی کو۔ تو تحصیل ماسک کمیٹی کیا کرے گی، اس چیز کی مطلب جانچ پڑتال کرے گی، واقعی وہ امام فوت ہو گیا اس کو چیک کرے گی، اس کا مطلب ڈیتھ سرٹیفکیٹ چیک کرے گی۔ اس کے علاوہ اگر کوئی ملک چھوڑ گیا اس کی بھی مطلب ویریفیکیشن ہوگی، اس کو چیک کیا جائے گا۔ اس کے بعد دوبارہ جو وہ سیٹ ہے وہ مطلب اس مسجد کی وہ ویکنٹ ہو جائے گی، اس کے لیے دوبارہ وہ ماسک مینجمنٹ کمیٹی کیا کریں گے کہ ریٹن اپلیکیشن دیں گے کہ ہمارا جو نیو امام صاحب ہیں وہ یہ ہیں، اس کو اب اس پروگرام میں شامل کیا جائے۔ تو اس طرح اس کی بھی پروسیڈنگ ہوگی، فردر اس کو ایڈ اپ کیا جائے گا۔ جو اگر امام فوت ہو گیا تو اس کی جگہ نیو امام جو امام صاحب ہے اس کو مطلب ہائر کیا جائے گا۔ اگر ملک چھوڑ گیا تو وہ بھی اس کی جگہ اگر کوئی نیو امام آ گیا وہ ماسک مینجمنٹ کمیٹی اور تحصیل ماسک مینجمنٹ کمیٹی کی ڈیسیژن کے بعد اس کو ایڈ اپ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر کسی کا معاوضہ کسی بنا پر بند ہو جاتا ہے تو فار ایگزامپل یہ اس میں دو سچویشن ہو سکتی ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ اگر اس نے پہلی دفعہ اپلائی کیا تھا اور اس کے بعد اس کا پہلا پے آرڈر بھی نہیں آیا، اس کا مطلب اے ٹی ایم کارڈ بھی نہیں آیا، سٹارٹ میں ہی وہ اگر ریجیکٹ ہو گیا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا، وہ پھر ریٹن اپلیکیشن دیں گے اپنے اسسٹنٹ کمشنر صاحب کو۔ کون دیں گے؟ مطلب ماسک مینجمنٹ کمیٹی دے گی اور امام صاحبان بھی دیں گے اس میں، اس کیس میں۔ تو اس کو بھی تھرو مطلب تحصیل ماسک کمیٹی سماعت کیا جائے گا، چیک کیا جائے گا کیا ایشو تھا۔ تو اگر وہ مطلب اس چیز کے لیے اہل ہوں گے تو وہ دوبارہ اس کو مطلب ری ویریفیکیشن ہوگی، آپ کا پروسیجر ہوگا۔ اگر فار ایگزامپل اگر اس کیس میں یہ ہو جاتا تھا کہ آپ کے مسجد میں جو متولی صاحبان نے آپ کا فارم سبمٹ کروایا ہوتا تھا تو اس میں آپ کا ریجیکشن لگ جاتا تھا کہ متولی نے فارم سبمٹ کروایا جس کی وجہ سے اس کو مطلب مسجد کو ریجیکٹ کر دیا گیا ہے اسپیشل برانچ کی طرف سے یا سی ٹی ڈی کی طرف سے۔ اس کے بعد کیا کریں آپ، مطلب اگر متولی تو ریجیکٹ ہو گیا ہے، اس کے بعد نیا امام جو صاحب ہوں گے اس کی آپ اپلیکیشن دے دیں تو اس تھرو پراپر چینل اس کی بھی پروسیڈنگ ہوگی۔ اس کے بعد اس کا آپ کا جو نیو امام صاحب ہے وہ مطلب اس کے لیے اہل ہو جائے گا۔ تو اس کے علاوہ اگر کوئی بندہ کسی کو معاوضہ آلریڈی مل رہا ہے، اس نے اے ٹی ایم کارڈ بھی ریسیو کر رہا ہے، اس کو معاوضہ بھی مل رہا ہے، تو اس کے بعد اگر کوئی سی ٹی ڈی یا اسپیشل برانچ اس کو ریجیکٹ کر دیتی ہے تو اس کی جو ریٹن اپلیکیشن ہے وہ آپ اپنے کنسرن جو ڈی سی آفس ہوگا، آپ کے ڈی سی صاحب ہوں گے، اس کی آپ ڈی سی صاحب کو درخواست دیں گے کہ میرا معاوضہ رک گیا ہے۔ تو اس کی بھی پراپر آپ کی ہائرنگ ہوگی، اس چیز کی آپ کو دیکھا جائے گا۔ اگر آپ مطلب اس کے لیے وہ اگر چاہیں گے دیکھیں گے، اگر آپ اس میں مطلب بالکل کوئی آپ کے ایلیگیشن نہیں ہے، کچھ مطلب نہیں ہے، بالکل کلیئر ہے، تو آپ کا دوبارہ معاوضہ مطلب بحال ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا مطلب اس چیز میں کوئی ایلیگیشن لگ جاتا ہے تو آپ کا معاوضہ جو ہے وہیں کا مطلب بند رہے گا، تو اس کی ریٹن اپلیکیشن پھر مطلب آگے فارورڈ ہو جائے گی، آپ کا جو کیس ہے فردر آپ کا ڈی آئی سی میں، پھر آپ جو کنسرن کمشنر ہے تو کمشنر صاحب کو آپ اپلیکیشن دیں گے، وہ آپ کی سماعت کرے گا۔ تو کمشنر صاحب سے بھی اگر آپ کی ریجیکٹ ہو جاتی ہے تو پھر آپ فردر آپ ہوم ڈپارٹمنٹ کو اس چیز کی مطلب کر سکتے ہیں۔ تو اس کا یہی طریقہ کار ہے، یہ پالیسی میں یہی چیز مینشن ہے۔ اگر آپ تبدیلی کرانا چاہتے ہیں تو تھرو اس پراپر چینل آپ اس میں تبدیلی کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کسی کا موبائل نمبر کوئی غلط ہو گیا ہے، کوئی موبائل نمبر اگر رجسٹر جو کروایا تھا اس کا کوئی جو ڈیجٹس ہے وہ غلط ہے تو اس کی بھی آپ اپلیکیشن کیا ہے، ریٹن اپلیکیشن جو ہے وہ آپ اپنے کنسرن اسسٹنٹ کمشنر آفس سبمٹ کروائیں گے۔ تو اس کے بعد آپ کی مطلب اپروول کے بعد آپ کی جو پروسیڈنگ ہے فردر پورٹل پہ اپلوڈ کی جائے گی اور آپ کا جو مطلب موبائل نمبر ہے، رجسٹرڈ موبائل نمبر، وہ اپڈیٹ ہو جائے گا۔ شکریہ۔